अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे पीसा टावर के बारे में और जानेंगे कि ये झुका हुआ मीनार गिरता क्यों नहीं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इटली में जो भी पीसा टावर के पास जाता है, एक ऐसी तस्वीर ज़रूर खिंचवाता है जिसमें वो टावर को गिरने से बचा रहा होता है। दारुल हुकूमत रोम से 400 किलोमीटर दूर इटली का छोटा मगर खूबसूरत शहर पीसा वाक़ है, जहां 12वीं सदी में बनने वाले कैथेड्रल इमारतों में से एक दुनिया के अजायबात में शामिल की गई। दरअसल चर्च की वजह से इसे मखसूस रोमनस्क स्टाइल में तामीर किया गया था। इसमें कॉम्पोसेंटो सिमेट्री मौजूद है। कॉम्पोसेंटो का मतलब मुक़द्दस ज़मीन से निकाली गई मुक़द्दस मिट्टी को खड़ा रखना है। रोमन तर्ज़ तामीर का शाहकार इस टावर की वजह शोहरत इसका एक तरफ झुका होना है। पीसा टावर की तामीर 8 अगस्त 1173 को शुरू हुई। इसकी 8 मंजिलें और 294 सीढ़ियाँ हैं। मीनार झुकी हुई जानिब से 183.27 फुट यानी 55.86 मीटर, जबकि दूसरी जानिब से 186.2 फुट यानी 56.70 मीटर बुलंद है। अगरचे इस मीनार में अभी भी वो पुरानी घंटियाँ मौजूद हैं जो इसकी तमीर के वक्त लगाई गई थीं, लेकिन अब इनका इस्तेमाल नहीं किया जाता। हैरत अंगेज़ बात यह है कि इसकी तामीर 200 बरस में मुकम्मल हुई, यानी तामीर में सदियां बीत गईं। तामीर में इस कदर ताख़ीर की वजह इसमें दरपेश आने वाले तामीराती मसाइल थे जो वक्तन फ़वक्तन सर उठाते रहते थे। कभी एक मसला खड़ा हो जाता था तो कभी दूसरा। जब इसकी 3 मंजिलें मुकम्मल कर ली गईं तो अचानक तामीराती अमले को ये मालूम हुआ कि मीनार एक तरफ नरम मिट्टी में धंस रहा है, जिसके बाद इमारत की मज़ीद तामीर फ़ौरन ही रोक दी गई और ये अगले 100 साल तक ऐसे ही रुकी रही। टावर की तामीर में तख़ीर से ये ख्याल किया जा रहा था कि इतने बड़े अरसे के दौरान मिट्टी सख्त हो जाएगी और इसका झुकाव ख़त्म हो जाएगा। इस झुकाव को ख़त्म करने की पहली कोशिश 1275 में की गई, जब तामीर का सिलसिला अज़-सरे नौ बहाल किया गया। 301 तक इसकी 6 मंजिलें तामीर की गईं, जबकि 1350 में बाकायदा तौर पर इसकी तामीर मुकम्मल हुई। अब तक ये मीनार अपनी मुकर्ररा जगह से 6 मीटर नीचे झुक चुका है और इस टेढ़ेपन को दूर करने की तमाम तर कोशिशों के बावजूद ये मुसलसल एक तरफ को झुक रहा है। साइंसदानों ने हिसाब लगाकर बताया है कि यह हर साल 0.25 इंच यानी 1 मिलीमीटर की रफ्तार से झुक रहा है और एक दिन ऐसा आएगा जब यह बिल आखिर गिर जाएगा। इस मीनार को 1990 में हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र आवाम के लिए बंद कर दिया गया था और एक दहाई तक इसके झुकाव को रोकने की हर मुमकिन कोशिशें की गईं। बिलाखिर 2001 में इसे आवाम के लिए दोबारा खोल दिया गया। माहिरीन तामीरात का कहना है कि जदीद तरीके अपनाकर इस मीनार को इस झुके हुए पीसा के मीनार की सफाई और इसकी असल शक्ल में बहाली का मंसूबा कई बार अमल में लाया गया। 8 से 8 साल कबल 10 अफराद पर मुश्तमिल टीम ने लेज़र, चैनियों और सिरिंजेस की मदद से इस 183 फुट बुलंद मीनार के 24,424 पथरीले ब्लॉक साफ किए। इस मुहिम के इंचार्ज एंटन सिटर के मुताबिक इन पत्थरों की हालत बहुत ख़राब थी, जिसकी बुनियादी वजह फ़िज़ाई आलूदगी थी, जबकि सियाहों और कबूतरों ने भी इस इमारत को काफ़ी नुकसान पहुंचाया।
ہوا کے ساتھ آنے والے سمندری نمک اور مینار کے جھکاؤ کی وجہ سے کچھ مقامات پر جمع ہونے والے بارش کے پانی نے عمارت کے ڈھانچے کو متاثر کیا۔ عمارت میں استعمال ہونے والا پیلا پتھر سین جولیانو کے مقام سے لایا گیا، جو کہ پیسا شہر کے عقب میں موجود پہاڑیوں میں واقع ہے۔ 1990 سے 2001 کے درمیان پیسا کے مینار کے جھکاؤ میں 1.5 فٹ کمی ریکارڈ کی گئی۔ بعد میں مرمت کر کے اسے عوام کے لیے دوبارہ کھول دیا گیا۔ 1987 میں اقوام متحدہ کے ثقافتی ادارے یونیسکو نے اس مینار کو عالمی ورثہ قرار دیا تھا۔ ہر برس 10 لاکھ کے قریب سیاح یہ مینار دیکھنے آتے ہیں اور اس سے حاصل ہونے والی آمدنی مینار کی صفائی اور اس کی بحالی پر آنے والی 70 لاکھ یورو کی لاگت پوری کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ وہی مینار ہے جس کی آخری منزل سے مختلف چیزوں کو گرا کر گلیلیو نے کشش ثقل کے بارے میں اپنے تجربات کیے تھے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ زلزلے کے نتیجے میں بظاہر اچھی خاصی مضبوط اور مستحکم نظر آنے والی عمارتیں چند سیکنڈ میں زمین بوس ہو جاتی ہیں۔ ایسے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک طرف جھکا ہوا اور 500 سال پرانا پیسا ٹاور آخر کسی بھی حادثے کے نتیجے میں گرنے سے کیسے محفوظ رہتا ہے؟ ارتھ کوئک انجینئرنگ اور سوائل سٹرکچر کے ماہرین نے یہ معمہ بھی بالآخر حل کر لیا ہے۔ یونیورسٹی آف برسٹل کے 16 انجینئرز کے گروپ کی تحقیق کا مرکزی پوائنٹ یہ تھا کہ 1280 سے لے کر اب تک جس خطے میں یہ ٹاور واقع ہے وہاں کم از کم 4 زوردار زلزلے وقوع پذیر ہو چکے ہیں۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ یہ جھکا ہوا ٹاور ہر بار محفوظ رہتا ہے؟ اس ٹاور کی ایک طرف جھکی ہوئی حالت کو دیکھتے ہوئے پہلی رائے یہی ہوتی ہے کہ کوئی بھی درمیانے درجے کا زلزلہ اس ٹاور کو شدید نقصان پہنچانے یا زمین بوس کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ حیران کن طور پر ابھی تک ایسا نہیں ہوا، جس پر اسٹرکچرل انجینئرز حیران ہیں۔ سیسمولوجیکل، جیو ٹیکنیکل اور اسٹرکچرل انجینئرز سے متعلق دستیاب تمام معلومات کا جائزہ لینے اور اس کے عملی اثرات پر غور کرنے کے بعد محققین اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ پیسا ٹاور کی بقا کی وجہ ایک سائنسی رجحان یا کرشمہ قرار دیا جا سکتا ہے، جسے ڈائنامک سوائل سٹرکچر انٹریکشن کا نام دیا گیا ہے۔ ٹاور کی قابل ذکر اونچائی اور سختی کے ساتھ جب اس کی بنیاد میں موجود مٹی کی نرمی اور لچک کو شامل کیا جاتا ہے تو کسی بھی لرزش کی صورت میں ٹاور کے ڈھانچے میں اس طرح حرکت پیدا ہوتی ہے کہ وہ زمین میں پیدا ہونے والے زلزلے کے اثرات سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ 500 سال پرانے اس ٹاور کی بقا کی بنیادی وجہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محققین رپورٹ میں کہتے ہیں، اسے آپ خوش قسمتی کہیں کہ اس کی بنیاد میں شامل مٹی جو ابتدا میں اس کے جھکاؤ کی وجہ بنی تھی، وہی آج اس کی بقا کی ضمانت بن چکی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔